तारीख में पहली बार पंजाब काबीना का इजलास आज फैसलाबाद में होगा। वज़ीर आला मोहसिन नकवी इजलास की सदारत करेंगे। काबीना 20 निकाती एजेंडे पर गौर करेगी। वज़ीर आला फैसलाबाद यूएन में जारी तरक्याती मंसूबों का जायजा भी लेंगे। मोहसिन नकवी फैसलाबाद के मुख्तलिफ मकामात का सरप्राइज विजिट भी करेंगे। अपडेट करें, आपको अहम खबर दे रहे हैं। काबीना 20 निकाती एजेंडे पर गौर करेगी। वज़ीर आला फैसलाबाद यूएन में जारी तरक्याती मंसूबों का जायजा भी लेंगे। मोहसिन नकवी फैसलाबाद के मुख्तलिफ मकामात का सरप्राइज विजिट भी करेंगे। तारीख में पहली बार पंजाब काबीना का इजलास आज फैसलाबाद में होगा। वज़ीर आला मोहसिन नकवी इजलास की खुद सदारत करेंगे। काबीना 20 निकाती एजेंडे पर गौर करेगी। वज़ीर आला फैसलाबाद यूएन में जारी तरक्याती मंसूबों का भी जायजा लेंगे। मोहसिन नकवी फैसलाबाद के मुख्तलिफ मकामात का सरप्राइज विजिट भी करेंगे। तारीख में पहली बार पंजाब काबीना का इजलास आज फैसलाबाद में होगा। वज़ीर आला मोहसिन नकवी काबीना इजलास की सदारत खुद करेंगे। पंजाब काबीना के इजलास में 20 निकाती एजेंडा ज़ेर गौर आएंगे। वज़ीर आला फैसलाबाद यूएन में जारी तरक्याती मंसूबों का भी जायजा लेंगे। मोहसिन नकवी फैसलाबाद के मुख्तलिफ मकामात का सरप्राइज विजिट भी करेंगे। इस हवाले से बात करने के लिए मौजूद हैं मोहम्मद बिलाल डोगर, बताइएगा। जी बिल्कुल, अगर बात करें निगरान वज़ीर आला पंजाब से मोहसिन नकवी जो है आज अपनी काबीना पंजाब काबीना के हमरा 2 रोज़ा दौरे पर फैसलाबाद पहुंचेंगे और 2 रोज़ तक जो है शहर फैसलाबाद के अंदर काबीना के इजलास मुनक्किद होंगे। यह तारीख में पहली बार भी है और ख़ास तौर पर डिवीजनल सतह के ऊपर जो इजलास है काबीना के मुनक्किद करवाने का इकदाम सैयद मोहसिन नकवी ने उठाया है। काबीना के इजलास भी होंगे और ख़ास तौर पर डिवीजन की सतह के ऊपर जितने भी फैसले हैं अहम, वो उसी काबीना के इजलास के अंदर रखते हुए उनकी मंजूरी ली जाएगी। इससे पहले भी वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन नकवी मुख्तलिफ डिवीजन के अंदर इस प्रैक्टिस को अपना चुके हैं, जिसको वफाकी गवर्नमेंट और दीगर अदारों ने अप्रीशिएट किया कि एक मुनफरिद तरीकाकार है जिससे डिवीजन के मसाइल उनकी सतह के ऊपर हल किए जा रहे थे, जिसमें मुल्तान और दीगर डिवीजन में इससे पहले दौरे हो चुके हैं। अब फैसलाबाद की बारी आई है तो फैसलाबाद में आज वो पहुंचेंगे। उसके बाद फैसलाबाद में मुतअद्दिद इफ्तिताह हैं जिसमें सेफ सिटी वर्क जो है उसकी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी होगी। इसके अलावा दीगर मनसूबा जात हैं जिनका शेखपुरा रोड की बात की जा रही है, जिसपे झुमरा लिंक फ्लाईओवर की बात की जा रही है, दीगर मनसूबा जात की बात की जा रही है, जिसके मुमकिना तौर पर इफ्तिताह और फीते जो हैं वो सैयद मोहसिन नकवी की तरफ से काटे जाएंगे। उसके साथ साथ हंगामी दौरों के अंदर थाने और साथ साथ अस्पतालों का सरप्राइज विजिट भी करेंगे ताकि आवाम को फराहम की जाने वाली जो सहूलियात हैं वो उन तक मुंतकली को यकीनी बनाया जाएगा। जैसे गुज़िश्ता रोज भी रात गए तक लाहौर के लारी अड्डे और दीगर स्टॉप्स के ऊपर विजिट किया गया ताकि पेट्रोलियम मसनूआत की मद के अंदर जो सब्सिडी मिली है वो आवाम तक मुंतकली हो। तो वज़ीर पंजाब फैसलाबाद के क़याम के अंदर खासतौर पर फैसलाबाद के डिवीजन के जितने भी डीसीज हैं और डीपीओज हैं, सीपीओ फैसलाबाद हैं, आरपीओ फैसलाबाद हैं, कमिश्नर फैसलाबाद हैं, डीसी फैसलाबाद हैं, उनके साथ भी एक मुश्तरका मीटिंग करते हुए फैसलाबाद की अमन व अमान के हवाले से जैसे सेफ सिटी प्रोजेक्ट जो है फैसलाबाद का एक दरीना मंसूबा है जो कि बहुत मुद्दतों से जो है वो पाए तकमील को नहीं पहुंच रहा, उसकी ग्राउंड ब्रेकिंग के साथ साथ फिर फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज जाएंगे जहां कारोबारी अफराद के साथ निशस्त का एहतमाम किया गया है और चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज के अंदर भी बहुत सारी मुलाकातें दीगर एसोसिएशन के साथ मुनक्किद की गई जहां कारोबारी अफराद को एतमाद में लिया जाएगा। जहां कपास की पैदावार के हवाले से वज़ीर पंजाब के 50 लाख एकड़ तक जो अराजी बढ़ाई गई है, इसकी एक बड़ी तादाद में पाकिस्तान को कपास की पैदावार में कामयाबी हासिल हुई है, उसको कारोबारी हजरात के सामने रखा जाएगा ताकि फैसलाबाद के अंदर स्पिनिंग मिल्स का एक बहुत बड़ा सेक्टर है, उनको एतमाद में लिया जाएगा कि ये बढ़ती हुई कपास की पैदावार जो है उसकी खरीद के अंदर स्पिनिंग मिल्स अपना किरदार अदा करें ताकि किसान को जो 8500 रेट मुख्तस किया है उसकी फराहमी यकीनी हो सके, क्योंकि इसकी कीमत गुज़िश्ता दिनों में गिरती नजर आई, लेकिन उसको वापस ट्रैक पर लाके किसान को उसके असल हकायक दिलवाने के लिए इसको भी यकीनी बनाया जाएगा। फिर टेक्सटाइल के हवाले से बहुत सारे मसाइल हैं, जैसे फेडमिक जो कि एशिया की सबसे बड़ी इंडस्ट्रियल जोन है, उसके हवाले से दौरा और उसके हवाले से ब्रीफिंग जो है वो डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया डीसी फैसलाबाद जो हैं वो वज़ीर पंजाब से मोहसिन नकवी को देंगे कि उसके अंदर कितनी कैपेसिटी मौजूद है, मसाइल कौन से, उनको मसाइल को तदारक के लिए पंजाब की सतह पर क्या काविशें जो हैं वो की जा सकती हैं। और इसके अलावा वज़ीर पंजाब जो है सर्किट हाउस के अंदर मुख्तलिफ मीटिंग जिसके अंदर खासतौर पर सिक्योरिटी के मसाइल हैं और इसके अलावा फिर डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया के अस्पतालों के, इसके अंदर अलाइट हॉस्पिटल फैसलाबाद जो कि डिवीजन का सबसे बड़ा अस्पताल है उसके हवाले से जो रेनोवेशन और रिवैम्प का एक प्रोजेक्ट वज़ीर पंजाब से मोहसिन नकवी ने ऐलान किया था, उसकी एक डेडलाइन भी दी थी कि 1 जनवरी तक, इससे पहले वो लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर कह चुके हैं कि 1 जनवरी तक जो है इसकी रिवैम्प जो है वो ओके करवाया जाएगा। तो उसके हवाले से भी चीजें इस वक्त ज़ेरे साया हैं कि वो इसको भी अपग्रेड करेंगे और खास तौर पर सेहत और पुलिस
کہ جو ایک کلچر کو تبدیل کرنے کی بات کرتے ہیں، پھر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے اندر جو ایک عزم لے کر چلے ہیں اس کو یقینی بنوانے کے لیے اقدامات جو ہیں وہ زیر بحث ہیں۔ اسکولوں کو بھی سرپرائز وزٹ ہو سکتے ہیں، جبکہ اس کے علاوہ دیگر فیصل آباد کے روڈز اور انفراسٹرکچر جو ہیں اس کو بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ ابھی تک کی جو اطلاعات ہیں اس کے مطابق فیصل آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر جو ہیں وزیر پنجاب سید محسن رضا نقوی جو ہے وہ خصوصی طیارے سے یا ہیلی کاپٹر سے جو ہے وہاں پہنچیں گے، پھر برستہ وہاں سے ہوتے ہوئے فیصل آباد کمشنر آفس سرکٹ ہاؤس پہنچیں گے۔ کمشنر آفس کی رینوویشن جو ہے وہ بھی مکمل ہو چکی ہے، اس کا افتتاح بھی اس پورے پروجیکٹ کے اندر شامل ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ فیصل آباد کے اندر ایک درینہ سبزی منڈی، پرانی سبزی منڈی جسے کہتے ہیں ناظم آباد، جو کہ چناب چوک سے منسلک تھی، اس کے اندر بھی ایک پارک، آئی ٹی پارک کے حوالے سے جو پروجیکٹ ہے بڑی دیر سے زیر التوا ہے، اس کے اوپر بھی ممکنہ طور پر افتتاح اور چیزیں جو ہیں وہ زیر بحث ہیں کہ کابینہ سے ان کے سامنے رکھتے اس کی منظوری لی جا سکتی ہے، اس منظوری کے بعد اس کے اوپر بھی کام کا احکامات جو ہیں وہ جاری کیے جا سکتے ہیں۔ تو اس سب کے اندر فیصل آباد کی جیسے میں نے پہلے بات کی تھی، شیخپورہ روڈ جو کہ نشاط آباد سے گٹ والا چوک تک جو دو رویہ سڑک ہے اس کے افتتاح کے حوالے سے بھی چیزیں کافی حد تک پلان جو ہیں، نقشہ جات جو ہیں مکمل ہو چکے تھے، اس کے حوالے سے منظوری جو ہے کابینہ سے لی جا سکتی ہے تاکہ اس کا پروجیکٹ شروع کرے۔ اور فیصل آباد کو اگر بات کریں، اس سے پہلے بھی وزرائے اعلیٰ جو ہیں فیصل آباد کا دورہ کر چکے ہیں، لیکن یہاں صرف ایک اکا دکا وزراء جو ہیں وہ ساتھ ہوتے تھے، ہمراہ ان کے ساتھ ایک میٹنگ کی جاتی تھی، کچھ منظوریاں ہوتی تھیں، لیکن ہم نے دیکھا گزشتہ ادوار کے اندر 13 ارب کے منصوبے فیصل آباد کے لیے اعلان کیے جاتے رہے، لیکن فیصل آباد کو کچھ نہ ملا۔ لیکن اس ٹنیور کے اندر بات کریں تو وزیر اعلیٰ سید مراد کے روڈ جو ہیں، خاص طور پر سرگودا روڈ کی جو ایک کنسٹرکشن تھی جو کہ رکی ہوئی تھی گزشتہ 1.5 سال سے، اس کو دوبارہ سے مرمت کر کے بالکل تیار کیا گیا۔ تو ایسے بہت سارے منصوبے جو فیصل آباد میں رکے ہوئے تھے وہ دوبارہ ریپیئرنگ کے وہ کام ہوئے، لیکن اس آمد کے اوپر نگران وزیر پنجاب سید محسن رضا نقوی کی آمد پر بہت ساری امیدیں جو ہیں فیصل آباد کے باسیوں نے بھی باندھ لی ہیں کہ سید محسن رضا نقوی جب کابینہ کے ہمراہ، یہ تاریخ کا ایک پہلا اقدام ہے کہ فیصل آباد کے اندر کابینہ کے اجلاس ہوگا۔ پنجاب کا دوسرا بڑا شہر، دوسرا بڑا ڈویژن ہے، اس کے اندر جب ایک اہم میٹنگز ہوں گی، اہم فیصلے ہوں تو یقیناً طور پہ اس کے ثمرات جو ہیں وہ عوام تک پہنچیں گے۔ اس سے پہلے بھی وزیر اعلیٰ پنجاب کہہ چکے ہیں کہ اگر چیزوں کی قیمتوں کے اندر کمی واقع ہو رہی ہے تو اس کی جو اثرات ہیں وہ عوام تک، اس کے فائدے جو ہیں عوام تک منتقل ہونے چاہیے۔ تو اس حوالے سے ممکنہ طور پر سبزی منڈی اور دیگر جگہوں پہ بھی سرپرائز وزٹ جو ہیں وہ پلان ہو سکتے ہیں۔ اس وقت اگر دیکھیں تو تمام وزراء جو ہیں وہ کسی بھی محکمے سے تعلق رکھتے ہوں، وہ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن رضا نقوی کے ہمراہ ہوں گے، تو وہ بھی اپنے اپنے جیسے فیصل آباد کے اندر ایک ہاکی اسٹیڈیم کے ساتھ منسلک اکیڈمی کا مسئلہ بڑا درپیش تھا، اس کو حوالے سے بہت ساری چیزیں پائپ لائن کے اندر ہیں کہ آسٹرو ٹرف لگی لیکن تاحال ابھی تک بحال نہیں ہو سکی۔ اس سے پہلے وہاب ریاض نگران صوبائی وزیر سپورٹس اس کا وزٹ کر چکے ہیں، تو اس کو بھی دوبارہ سے وزٹ کیا جا سکتا ہے۔ اس حوالے سے بہت سارے اہم چیزیں جو ہیں، اہم پیش رفت جو ہیں وہ فیصل آباد کے حصے آ سکتی ہیں، جس میں فیصل آباد کے روڈ ماڈلنگ ہے، جیسے لاہور کے اندر بیشتر روڈ جو ہیں وہ سگنل فری کرتے ہوئے ان کو روڈ ماڈلنگ کی گئی ہے، تو یہاں بھی روڈز کی جو ماڈلنگ ہے اس کے حوالے سے چیزیں جو ہیں وہ ڈسٹرکٹ انتظامیہ ڈی سی فیصل آباد کی طرف سے تیار کی گئی ہیں، جو وزیر اعلیٰ پنجاب کے سامنے رکھی جا سکتی ہیں کہ ان کی منظوری لیتے ہیں ان کو دوبارہ سے فیصل آباد کو بھی سگنل فری متعدد چوکوں و چوراہوں کو کیا جا سکے، ری ویم کر کے مختلف چوکوں چوراہوں کو خوبصورت بنایا جا سکے، اور مختلف منصوبہ جات جو ہیں اس کا آغاز کرتے ہوئے فیصل آباد کو ایک اچھا تحفہ دیں، جو کہ گزشتہ کئی سالوں سے، بلکہ یہ کہا جا سکتا ہے 5-6 سال سے فیصل آباد کو بیشتر بڑے منصوبے نہیں ملے، تو اس کے اندر فیصل آباد کے لیے بڑے منصوبوں کا اعلان بھی متوقع ہے۔ جی